बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और मेरे साथ हैं समीना राना और हम ट्रांसमिशन कर रहे हैं कोरोना वायरस से मुतालिक मेरा घर मेरी जन्नत पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ की जानिब से सिलसिला शुरू किया गया है। आज नुमाइंदा शख्सियत हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं और इस सेगमेंट में हम गुफ्तगू करेंगे कि एक तो पार्लियामेंट का सेशन इस वक्त जारी है, कौमी असम्बली का इजलास हुआ, सेनेट का इजलास हुआ, जिसमें हुकूमत और अपोजिशन अरकान ने कौमी असम्बली और सेनेटर्स की जानिब से तजवीज़ दी गई। अच्छी तजवीज़ भी आई, लेकिन कुछ हमने देखा कि सियासी लफ्जी गोलाबारी भी जारी रही और कुछ इख्तलाफात भी सामने आए। बारकैफ ये जमहूरियत में ऐसा होता है। एक तो इसका हासिल असूल क्या होगा, क्या टेक अवे होगी, जो सेशंस हो रहे हैं इससे क्या रहनुमाई मिल सकेगी हुकूमत को, क्योंकि पार्लियामेंट हमारा सबसे बड़ा फोरम है। फिर पिछले 24 घंटों में हमने देखा कि जब से लॉकडाउन में नरमी लाई गई है उससे जो वायरस है इसकी शिद्दत में इजाफा हो रहा है। पिछले 24 घंटों में पहली मरतबा पाकिस्तान में 2000 से ज्यादा जो अफराद हैं वो इससे मुतासिर हुए हैं। 2255 21 अमवात हुई हैं। तो किस तरह हमने जो SOPs जो शराइत आयद की हैं उनको कैसे नाफुजुल अमल किया जाए, एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा। साथ में लोगों को आगाही, जो ताजर हैं, जो खरीदार हैं, उन सबको इस हवाले से बहुत ज्यादा एहतियात करनी होगी, वरना खुदा न खास्ता हमारे हेल्थ सिस्टम में इसका बहुत सा बोझ पड़ सकता है। जो शख्सियत हमारे साथ इस वक्त शरीक गुफ्तगू हैं उनका तारुफ हम आपसे करा देते हैं। हमारी आज की पहली मेहमान शख्सियत सेनेटर नुमान वजीर साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है, सीनियर पार्लियामेंटेरियन है, हमें आप ज्वाइन कर रहे हैं बजरिया स्काइप, आपका बहुत शुक्रिया। आपके साथ तशरीफ फरमा तो नहीं, लेकिन आपके साथ शरीक गुफ्तगू हैं सेनेटर जावेद अब्बासी साहब, आप भी स्काइप पर हमारे साथ मौजूद हैं। मरकजी रहनुमा है पाकिस्तान मुशर्रफ नवाज के सेनेट ऑफ पाकिस्तान के रुकन है, आपका बहुत शुक्रिया। फहीम सरदार साहब माहिर मईशत, इकोनॉमी के हवाले से बड़ी अच्छी गहरी गिरफ्त रखते हैं, इनसे जानेंगे कि बहुत सा ये कहा जाता है कि जी ये लाइवलीहुड और लाइव्स, इंसानी जिंदगी और जो रोजगार है उसके दरमियान एक तवाज़ुन हमने कायम करना है और इसको साथ लेकर चलना है। इस हवाले से आपसे बात करेंगे। तीनों मौसम मेहमानों को फॉर्म वेलकम। मैं सेनेटर नुमान साहब आपसे गुफ्तगू का आगाज करना चाहूंगा। बताइएगा, आज भी तकरीर हुई, कल भी सेनेट में तकरीर हुई थी, बहुत से नुकात सामने आ रहे हैं, आप इस पे क्या कहेंगे? क्या सही वक्त पे हुकूमत ने लॉकडाउन में नरमी की है? और जब लॉकडाउन लगाया वो भी मौजू वक्त था, क्योंकि अब आपने देखा है कि इन्फेक्शन रेट में इजाफा हो रहा है, 2255 लोग इससे मुतासिर हुए हैं। क्या कहेंगे, क्या हमें SOPs को सामने रखना चाहिए? वे फॉरवर्ड क्या है? बहुत से कल मैं सुन रहा था आपके सेनेट के कोलीग्स कह रहे थे कि अगर ईद तक इसको ले जाते लॉकडाउन को तो शायद इन्फेक्शन कम रहता। क्या कहेंगे इस हवाले से नुमान साहब? पहली बात ये कि जो पार्लियामेंट में दोनों अपर हाउस और नेशनल असेंबली में जो सेशन हो रहे हैं, मेरे नजरिए में डिसअपॉइंटिंग सेशन इस तरह की ज्यादा पॉलिटिक्स इसमें हो रही है, एक दूसरे पर एक्विजिशन हो रही है थोड़ा सा, और कोई कंक्रीट प्रपोजल्स के सामने नहीं आ रहे। कंक्रीट प्रपोजल आए, सजेशन आए अपोजिशन की तरफ से, उस पर बहस की जाए, डिस्कस किया जाए, फैक्ट्स एंड फिगर्स पर डिस्कशन की जाए, वो मुझे कहीं भी नजर नहीं आई। सबने ऐसी सियासी गुफ्तगू की ऊपर। दूसरी बात आती है, जहां तक आप SOPs की बात करते हैं, अभी भी मैं आपको एक मिसाल देता हूँ कि थर्मल स्कैनर जो आप देखते हैं दुकानों में, एयरपोर्ट्स पर, हर जगह, एयरपोर्ट्स पर जरा बेहतर लगे हुए, लेकिन दुकानों में, इदारों में रखिए, सब में एरर है। किसी को आप देखें, आपका टेम्परेचर 37 नॉर्मल है, सबको 34 दिखाते हैं, कोई 33 दिखाते हैं। अगर आप उसको मर्करी थर्मोमीटर के साथ कंपेयर करें, सब में एरर है, कोई एरर कैलिब्रेशन या करेक्शन फैक्टर बीच में नहीं डाला जा रहा होता है। तो ये तो तीसरी चीज, आप SOPs की बात करते हैं, 24 घंटे दुकानें हमने खोली सुबह 10 से 4 बजे तक, जो भी है 8 से 4, ये कहीं 8 से 4 है, कहीं 10 से 4 है, सारी की सारी 24 घंटे खुली होनी चाहिए। ये कोई चीज नहीं है कोरोना जो इस तरह नहीं है कि दिन को है तो रात को नहीं है, रात सारे वक्त आपको मिलेगा। आपने रश को खत्म करना है। रश को खत्म करने के लिए आपको इसको एक जितने लॉन्गर आवर्स देंगे और उसको करना है। जहां तक आपके उसका तारुफ है मईशत को चलाने का, देखें आप दुनिया भर में, आप स्टेटिस्टिक फिगर में आपको बताता हूँ, आपने बात की 43 लाख सारे केसेस हैं सारी दुनिया के अंदर। पाकिस्तान के अंदर कोई 34,000 केसेस हैं, 737 डेथ्स हुई हैं इस वक्त, रिकवर्ड 9,000 है, टोटल टेस्ट 3,70,000 हुए हैं अभी तक। फिगर्स क्या आते हैं? टेस्ट पर मिलियन 1438 पाकिस्तान ने 1438 पर मिलियन टेस्ट किए। इंडिया ने हमसे कम 1344 किए, इजिप्ट ने 880 किए, कंबोडिया ने 850 किए। डेथ्स पर मिलियन क्या है? इंपॉर्टेंट फिगर क्या है? डेथ्स पर मिलियन मतलब 10 लाख के ऊपर डेथ कितनी हुई? यूके के अंदर 482 डेथ्स हुई पर मिलियन, इटली में 511, स्पेन में 576, बेल्जियम में 763, पाकिस्तान में कितनी? 3 डेथ्स पर
10 लाख यानी 1 मिलियन पर हुई है। तो पाकिस्तान में सिचुएशन बहुत अच्छी थी। अब आया था फैसला करना। इस सिचुएशन देखते अच्छी सिचुएशन फैसला करना था क्या आप मईशत को बंद रखें। मैं देखिए मेरा आपको पता है मेरा बिजनेस कम्युनिटी इंडस्ट्री से भी ताल्लुक है, आवाम से भी मिलता रहता हूँ बादशाह साहब की तरह। जो गरीब आदमी है, जो दिहाड़ी माल आदमी है, उसको रोजगार ही नहीं मिल रहा था। अब आपने फैसला ये करना था कि ये कारखानेदार हो गए जो इतने लोगों को गरीबों को एम्प्लॉय करते हैं, क्या वो चले या ना चले। आपने जो फिगर मैंने आपने देखा पाकिस्तान का तो बड़ा अच्छा फिगर था। आप ठीक कहते पिछले दिनों में पिछले 2-3 दिनों में ज्यादा हुआ, लेकिन माइंड यू अनवर साहब इसको मैं आप करेक्शन करता हूँ। ये 3 दिन तो पहले खुला है, इसका इम्पैक्ट आज के जो खुलने के इम्पैक्ट है इसका कल नहीं आना, इसका इम्पैक्ट हफ्ते 10 दिन 15 दिन बाद आना है। तो इस इम्पैक्ट को आप नहीं कह सकते। ये जो आप 2,500 का फिगर देते हैं केसेस आए हैं, आज 560 है, 1500, 2000, 2,000 के बीच में चल रहा है। इससे भी ज्यादा होगा। बिल्कुल आप सही मैं आप इससे भी ज्यादा इकोनॉमी को फिर भी आपने खोलना पड़ेगा। अब लॉकडाउन खुला है, इसके इम्पैक्ट जो है वो हफ्ते या 7 दिन के अंदर अंदर आएगा। सेनेटर जावेद अब्बासी साहब को भी शामिल गुफ्तगू करते हैं। जावेद साहब, आपने नवाज साहब की गुफ्तगू सुनी। उन्होंने कहा कि जो इजलास हो रहे हैं, सेशंस हो रहे हैं सेनेट एंड कौमी असम्बली के, उसमें तजावीज नहीं आ रही अपोजिशन की जानिब से, तनकीद बराए तनकीद हो रही है, हुकूमत को तजावीज नहीं आ रही। क्या आप इससे एग्री करते हैं? क्या अपोजिशन सिर्फ तनकीद बराए तनकीद ही कर रही है या तनकीद बराए इस्लाह भी हो रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। कल नुमान वजीर साहब तशरीफ नहीं लाए थे, मैंने वहाँ बड़ी डिटेल तकरीर की है। अच्छा। और काश नुमान वजीर साहब तशरीफ लाते और उन्होंने इस तकरीर भेजा। हमने कल बहुत ज्यादा सजेशन दिया और एक बात जो मैं तसल्सल से मैंने कल कही है और मैं कल से कह भी रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ कि देखें, प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान की हुकूमत है। जब हमारे यहाँ कोरोना वायरस के इन्फेक्शन का रेट जो बढ़ रहा था, 2 या 3 लोगों में आ रहा था, 4 लोगों में बढ़ रहा था, 6 लोगों की इन्फेक्शन रेट आ रहा था और डेथ बहुत कम थी, उस वक्त इन्होंने मुकम्मल लॉकडाउन रखा, मुकम्मल 3-4 हफ्ते, और उसका एक बड़ा अच्छा इम्पैक्ट पड़ा, एक अच्छा फर्क पड़ा। अब जब बहुत ज्यादा इन्फेक्शन शुरू हो गया, मतलब आप खुद हुकूमत के जो फिगर हैं कि वो है कि 33,000 हो गया है जी, कुछ 3 लाख के करीब, जो 22 करोड़ लोगों में से 3 लाख लोगों का हमने किया और 33,000 के करीब तो लोग हैं। और अगर दूसरा कोई भी एक फार्मूला अगर आप ड्राफ्ट कर लें, अगर इन 33,000 ने अगर 3 उनको भी अफेक्ट किया तो वो कहाँ पहुंच गए होंगे। अब जब हमारे मुल्क में वायरस ज्यादा बढ़ रहा है, इन्फेक्शन में लोगों ज्यादा इन्वॉल्व हो गए, डेथ ज्यादा बढ़ रही है, ये कौन सी इस वक्त वाइज डिसीजन था या प्राइम मिनिस्टर साहब उनकी कैबिनेट ले ली है? उन्होंने कहा कि पूरी तरह, पहले उन्होंने सॉफ्ट लॉकडाउन की बात की और पूरी लॉकडाउन खत्म कर लिया। कल से आप देखें कि बाजारों में किस तरह लोग जा रहे हैं। नुमान वजीर साहब ने ठीक कहा कि अभी आप हफ्ते बाद देखें, लोग बाजारों में इस तरह कल बात के गए पिछले 2 दिनों में कि उन्होंने ये समझा कि पाकिस्तान से कोरोना वायरस की बात खत्म हो गई है, अब हम सेफ हैं, हम बाजारों में जाएं, हम खरीदारी करें, हम होटलों पे जाएं, जहां जहां भी लोगों को जगह मिलती है। ये बहुत ज्यादती में समझता हूँ कि हुकूमत को इस वक्त जो इन्होंने पिछले दिनों में ये चीजें बचा के रखी थी, एकदम अगर ये इस तरह ना खोलते तो शायद इतना बड़ा नुकसान ना होता। दुनिया सारी का आप ट्रेंड देख लें, दुनिया सारी ने अपने लॉकडाउन जो है वो खत्म भी किए हैं, वो सॉफ्ट भी किए हैं, उन्हें कम भी किया है। उस वक्त किया है जब इन्फेक्शन रेट में कमी आई है, उस वक्त किया है जब डेथ में कमी आई है। पाकिस्तान में रेट तेजी से बढ़ रहा है, डेथ में तेजी से इजाफा हो रहा है, और उस वक्त आपने पूरा पाकिस्तान खोल दिया है बगैर सोचे समझे मंसूबे का। ये पाकिस्तान का कोई शहरी जो SOP की बात कर रहे हैं, कोई मानने के लिए तैयार नहीं है, कोई दुकानों में कोई हिफाजती काम नहीं है। आप बाजारों में जाके पूछ लें, ना कोई मास्क पहनने के लिए तैयार है, ना कोई सैनिटाइजर इस्तेमाल करने के लिए तैयार है। 4 लोग मोटरसाइकिल पे मैंने आज देखे बैठ के घूम रहे हैं। उसी तरह अब भाई साहब, आपका ये कहना है कि इस लॉकडाउन को बरकरार रखा जाता, इसको कंटिन्यू किया जाता? बिल्कुल, मैं बस तो ये जो नुमान साहब कह रहे हैं, जो दिहाड़ीदार लोग पिस रहे हैं, उनका क्या फिर होता? मैं ये कहता हूं कि ये 3 हफ्तों से शायद बड़ा फर्क ना पड़ता, ये 2 हफ्तों से ज्यादा फर्क ना पड़ता। प्राइम मिनिस्टर साहब बाकी रिसोर्सेज जितना भी डेवलपमेंट का बाकी बजट उठाते, इन लोगों के डिस्पोजल पर डाल देते। मैंने इसके लिए कोहराम दिया था, जितने भी अगर नुमान साहब की फैक्ट्री में लगते हैं, हमारे पास लगते हैं, किसी फैक्ट्री में मुलाजम है, किसी दुकान पे, उनकी इंश्योर करते कि उनको जो पैसा है, तनख्वाह है, वो मालिक देगा। मालिक के किराए में 50% कमी कर दें, या वो मालिक ना दे या हुकूमत उसको फैसिलिटेट करे। 2 हफ्तों में भूख से किसी ने नहीं मरना था, 3 हफ्तों में भूख से किसी ने मरना था अगर ये ईद तक जारी रखते। लेकिन जो ट्रेंड अभी शुरू हो गया है, जिस तरह लोग निकलना शुरू, मेरी दुआएं ऐसा ना हो, अल्लाह करे ऐसा ना हो। ये इन्फेक्शन बढ़ गया। हमारे अस्पताल में जो फ्रंट लाइन पे डॉक्टर लड़ रहे थे वो थक चुके हैं, उनकी हमारी कैपेसिटी नहीं है, हमारे पास वेंटिलेटर नहीं है, हमारे पास जो वक्त काम करने का वेंटिलेटर बढ़ाने का था, टेस्टिंग बढ़ाने का था। इस वक्त पाकिस्तान में 1 लाख के करीब टेस्टिंग होनी चाहिए थी, अभी 15 से 16 हज़ार टेस्टिंग हो रही है।
تو اگر یہ اسپتالوں کے اوپر بوجھ جانا شروع ہو گیا، وینٹیلیٹر کا جواب دے لیتے ہیں نعمان صاحب سے، پھر فہیم صاحب کے پاس بھی جائیں گے. اکانومی نہیں چلے گی، اکانومی کہاں چلے گی؟ جاوید صاحب اس کا جواب دے لیتے ہیں. جی اس کا جواب لیتے ہیں. نعمان صاحب ذرا بتائیے گا، جاوید عباسی صاحب نے کہا ہے کہ اگر اس کو 2-3 ہفتے کے لیے بڑھا دیا جاتا تو اب چونکہ ویسے تو ڈیٹا کے مطابق ابھی تک یہ معلوم کیا جا سکے گا کہ پاکستان میں پیک کب آئے گی، وہ فلیٹن دا کرو کی بات ہم نے سنی ہے، لیکن ابھی بڑھ رہا ہے. جی ابھی بڑھ رہا ہے، اس وقت بڑھ رہا ہے. آئی ایگری ود یو. اب اس پہ ٹیسٹنگ زیادہ ہو رہی ہے، اس کی وجہ سے زیادہ لوگ پتہ چل رہے ہیں. خود نعمان صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کا فال آؤٹ جو ہے، جو آج ہم بتا رہے ہیں، یہ جو جن کے ٹیسٹ ہو رہے ہیں یا جو یہ لاک ڈاؤن ایز ہوا ہے، اس کے 1 ہفتے بعد بتائے جائیں گے. کیا کوئی وایا میڈیا ایسا تھا، کیا متبادل ایسی صورتحال تھی کہ اس کو مزید آگے بڑھایا جا سکتا تاکہ اس پیک کے پیریڈ میں ہمارے انفیکشن ریٹ کم ہو؟ نعمان صاحب آج شاید خاقان صاحب عباسی صاحب بھی کہتے ہیں کہ اسٹریٹجی میں ابہام پایا جاتا ہے، تو کلیئرٹی ہے حکومت کے پاس؟ نہیں ناصر، بالکل کلیئرٹی ہے. پہلی بات تو میں جاوید صاحب کو کہوں کہ میں ان کو کیا باقی سارے سینٹ کے اور نیشنل اسمبلی کچھ حد تک سب میں نے لائیو دیکھے پی ٹی وی پر، اور باقی ویب کیم جو سینٹ کی سائٹ ہے اس کے کہا پر سب میں نے دیکھا جنہوں نے کیا بات کی. اور بالکل یہی بات جاوید عباسی نے جس طرح میرا بھائی ہے، چھوٹا بھائی ہے، بڑا اچھا لگتا ہے مجھے یہ بالکل یہی سیاسی باتیں کی جس کے اندر نہ کچھ فگر تھا، نہ کوئی ڈیٹا تھا، نہ کوئی سجیشن تھی، بس ایسے ریٹورک بہت اچھا تھا، باتیں بڑی تھی. یہی سیاسی باتیں جو میں کہتا ہوں اس سے پارلیمنٹ میں ڈسکشن کا فائدہ ہی نہیں اگر اس قسم کی باتیں. میں کیوں آپ کو کیا کہتا ہوں؟ لیکن یہ آپ کو ایک فیکٹ بتاتا ہوں. یہ چیز بات یہ ہے کہ ابھی آپ کا 2-2.5 ہزار کیس ہے نا، یہ 4-5 ہزار کیسز پر ڈے ہوئیں گے. ادھر تک ہم جائیں گے اس کے اندر. یہ آپ کی ایک نارمل روٹین کی زندگی اگلے 1 سال تک ویکسین نہیں بننا. ریمڈیویر ایک میڈیسن ہے جو آپ کو بھائی صاحب کو خوشی سے خوشخبری دینا چاہتا ہوں، جو ایک واحد ایک میڈیسن ہے جو کہتی ہے کہ اس بیماری کی جو لینتھ ہے نا بھائی صاحب، اس کو انسٹیڈ 11 دن وہ 6-7 دن میں کرتی ہے، کم کر دیتی ہے. ریمڈیویر اور وہ واحد پاکستان اور انڈیا 2 ملک ہیں. کمپنی کا میں نام نہیں لے چاہتا ہوں، 2 کمپنی ہے پاکستان میں جس کی اس کی مینوفیکچرنگ کی اجازت دے دی گئی ہے. تو وہ ایک میڈیسن آئے گی. باقی اس کے اندر کوئی اس کی میڈیسن ہے ہی نہیں. 1 سال تک اس کی کوئی میڈیسن ویکسین نہیں بننی. آپ نے اس کے ساتھ رہنا ہے. آپ کی یہ کہتے ہیں عید تک، کیا عید تو نہیں، میں کہتا ہوں 1 سال تک اس کے ساتھ رہنا ہے. کلامی کی معذرت، یہ جو ابھی لاک ڈاؤن میں نرمی کی گئی ہے، جس طرح سے آپ بھی فرما رہے ہیں کہ ابھی یہ 4 سے 5 ہزار تک جائے گا آنے والے دنوں میں، تو کیا پھر ہم ہرڈ امیونٹی آزما رہے ہیں؟ یہ طریقہ کار آزما رہے ہیں؟ نہیں، بالکل یہ غلط بات کوئی کرتا ہے. ہرڈ امیونٹی اسٹریٹجی نہیں ہوتی ہے. ہرڈ امیونٹی آٹومیٹکلی بن جاتی ہے. یہ آپ نہیں کہہ سکتے کہ برٹن نے کیا اور اسے پچھتایا اس کے اوپر یہ بات کہیں گے کہ میں ہرڈ امیونٹی کروں. کچھ نے کیا بھی اور کرنے کی کوشش بھی کی اور بڑا نقصان کیا. اس لیے آپ کو برٹن کا فگر جو آپ کو ملتا ہے، جیسے میں نے پہلے کوٹ کیا، اس کا فگر ہے برٹن کا کہ 482 ڈیتھس پر ملین کمپیئر ٹو 3 ڈیتھس ان پاکستان. تو پاکستان میں سچویشن آپ انتظار کریں کہ ڈیتھ زیادہ ہوں. ایک منٹ بات، جو آپ کی یہ جو ہے نا، یہ 1 سال تک اس طرح چلتے رہنا ہے. اسی طرح ڈیتھ زیادہ ہوتی رہے گی. 4-5 ابھی میں نے کہا 4 پر ملین، اس سے بھی زیادہ ہو جائے گی. اس کا کوئی حل ہے ہی نہیں. دنیا میں کوئی حل نہیں ہے. آپ نے معیشت کو آگے چلانا ہے. سب آپ جو کہتے ہیں جاوید بھائی صاحب، ایک منٹ فہیم صاحب کو ہم تھوڑا سا اکانومی پہ آپ نے جو آپ نے بولا کہ تنخواہیں، آپ نے کہا کہ تنخواہیں دیتے رہو. دکاندار، کارخانے دار، ایس ایم ای، اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائز تنخواہ دے ہی نہیں سکتا. اور یہ کوئی امریکہ نہیں ہے کہ آپ کے 90,000 پائلٹ نکلے دنیا بھر کے اندر جاب سے نکلے، لیکن ان کے ملک ان کو کمپنسیٹ کرتا ہے. پاکستان کر نہیں سکتا یہ کمپنسیشن. آپ کی معیشت نہیں ہو سکتی. اب ذرا معیشت پہ فہیم سردار صاحب میں آپ سے جاننا چاہوں گا. سر بتائے گا، ضرورت ہے ہماری معیشت اتنی مضبوط بنیادوں پر نہیں ہے. آپ کیا کہیں گے؟ آپ نے گفتگو سن رہے ہیں، سیاسی بیانیہ ہے. جاوید عباسی صاحب کا کہنا ہے کہ لاک ڈاؤن کو کنٹینیو کیا جاتا. نعمان صاحب کا کہنا ہے کہ وی ہیو ٹو لیو ود اٹ. یہ تو 1 سال تک اس کی ویکسین نکلتی، ایک نہیں نکل پائے گی. آج برطانوی وزیر اعظم کا بھی یہ بیان آیا ہے. البتہ دوائی جس کا ذکر کر رہے ہیں اس کے کوئی نتائج بہتر سامنے آ رہے ہیں. آپ ایز این اکانومسٹ، ایز اے ایکسپرٹ کیا کہیں گے؟ کس طرح آگے چلا جا سکتا ہے بٹوین سیونگ لائفز اینڈ لائیولی ہوڈ؟ فہیم سردار صاحب. جی بہت شکریہ. دیکھیں، اس میں پوری دنیا میں یہ ڈیلیما ہے. ہر ملک جس میں یہ بیماری پھیل رہی ہے، خاص طور پہ جو بڑی اکانومیز ہیں، ان سب میں یہی ڈبیٹ چل رہی ہے کہ لاک ڈاؤن کب ختم کرنا ہے، کرنا تھا، اس کو کس طرح ایز کرنا ہے. اب اس وقت جرمنی کی مثال ہے کہ جرمنی نے ایز کر دیا، لیکن ساتھ انہوں نے اسٹرنجنٹ گائیڈ لائنز دے دی ہیں کہ ہر ایک نے اپنے
प्रिकॉशन लेनी है, मास्क के बगैर आप आ नहीं सकते, ये वो। लेकिन ये पूरी दुनिया में एक डिलेमा है। पाकिस्तान उसके साथ जुड़ा हुआ है, हम उससे अलग नहीं हो सकते। पाकिस्तान एक हेवीली पॉपुलेटेड मुल्क है, 6th लार्जेस्ट कंट्री ऑन अर्थ है। तो देखिए पाकिस्तान की भी चॉइसेस जो हैं मतलब यही थी कि या इसको थोड़ा सा ईज करें या इसको मजीद एक्सटेंड करें। पूरी दुनिया की इकोनॉमी, मैं पाकिस्तान की सिर्फ बात नहीं करूँगा, मैं डाइल्यूट नहीं कर रहा बात, मैं हकीकत बयान कर रहा हूँ कि पूरी दुनिया की इकोनॉमी रिसेशन में जा चुकी है पूरी। अब रिसेशन की आप डिबेट चल पड़ी है कि भाई डिप्रेशन में तो नहीं जाने वाली इकोनॉमी दुनिया की। OECD ने जो बातें कही थी 3 महीने पहले कि भाई दुनिया की इकोनॉमी 0.5% कम ग्रो करेगी, यानी कि 2.9% की ग्रोथ का कह रहे थे, तो मेरा 2.4% ग्रो करेगी। अब उनको वो रिवाइज करना पड़ेगा सारा, वो शायद जीरो और शायद मतलब जीरो के करीब आना पड़े, शायद नेगेटिव में जाना पड़े। क्यों? क्योंकि सारे मुल्क ये इश्यूज फेस कर रहे हैं। अब कौन सा मुल्क क्या फैसला लेता है वो उनकी अपनी सिचुएशन पे डिपेंड करता है। फैक्ट ऑफ द मैटर इज कि कोरोना जो है वो क्या कर रही है, कोरोना जो है उसने इंटरैक्शन, हर किस्म की इंटरैक्शन रोक दी है, क्योंकि वो बहुत इट्स हाईली कंटेजियस। मैं कोई एपिडेमोलॉजिस्ट नहीं हूँ, मैं कोई जेनेटिसिस्ट नहीं हूँ, लेकिन मुझे ये पता है कि जो इबोला का आउटब्रेक हुआ था अफ्रीका में, ये उससे ज़्यादा कंटेजियस है। लिथैलिटी कितनी है मैं उस पर कोई कॉमेंट नहीं करूँगा, क्योंकि अल्लाह का शुक्र है हमारी ज़रा मोर्टेलिटी रेट थोड़ा बेहतर है पाकिस्तान में, लेकिन मोर्टेलिटी है इस पर। इकोनॉमी जो होती है वो जैसे ही आप एक इंटरैक्शन रोक देते हैं, ब्रेक हो जाता है, तो इकोनॉमी रुक जाती है। अब पूरी दुनिया में ये इशू था, तो पाकिस्तान में भी वही इशू है। अब सारे मुल्क, पाकिस्तान इंक्लूडेड, कोशिश कर रहे हैं कि इकोनॉमी को रीस्टार्ट करें, किसी तरीके से चीज़ों को नॉर्मलाइज करें। दवाइयाँ कब आती हैं, वैक्सीन कब आती है, हर्ड इम्यूनिटी है नहीं है, लेकिन ये डिबेट्स चलती रहेंगी। बिल्कुल इसमें फहीम साहब, बिल्कुल जो नॉर्मल लाइफ थी बिफोर कोरोना, उसमें तो ऑब्वियसली अब हम नहीं जा सकते काफी टाइम तक, जिस तरह से पहले भी हम डिबेट कर रहे थे। आप ये फरमाइएगा कि ये जो हुकूमत की जानिब से इकदाम किए जा रहे हैं रिलीफ देने के, अवाम को रिलीफ देने के, कमजोर तबके को, और दूसरा ये जो फेज 2 जो है लॉकडाउन में नरमी का, इसमें मईशत का कुछ हिस्सा खोला गया है, कारोबारी लोगों को थोड़ी सी एक बार फिर से मौका दिया गया है कि वो वापस आएं, कुछ अपना कारोबार चला सकें। ये स्टेप्स कितने मुआविन साबित होंगे ताकि जो मईशत बिल्कुल ही नीचे को जा रही थी उसको कुछ सहारा मिल सके? अब मुझसे पूछ रही हैं? जी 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 फहीम साहब, देखिए जो नजर आ रहा है वो ये है कि हुकूमत ने जो सेगमेंट्स खोले हैं, सारी इकोनॉमी को नहीं खोल दी ना, मतलब जो सेगमेंट्स खोले, आप लोग करें कि उनके अंदर सबसे ज्यादा लोग एम्प्लॉयड हैं जी, तो वो कोशिश ये कर रहे हैं कि लोगों के जरा कारोबार शुरू हो, उनकी वेजेस शुरू हो, ताकि वेजेस से फिर डिमांड क्रिएट होते, क्रिएट से फिर कंजम्पशन शुरू होती है, तो इकोनॉमिक साइकिल से चल पड़ता है। अभी इस वक्त जो रिलीफ जो दी गई है, जो मदद देने की जो एफर्ट की जा रही है, देखिए वो सबसे जो वल्नरेबल सेगमेंट है सोसाइटी, उनको कोशिश की जा रही है कि उनकी मदद की जाए। लेकिन अब इसको कह रहा है कि एक स्टेज आएगा कि इंशाअल्लाह ताला ये कोविड कोरोना गुजर जाएगा, इंशाअल्लाह ताला एक वक्त आएगा कि हमारी वैसी इम्यूनिटी बढ़ जाएगी जो शुरू हो चुकी है, टू बी वेरी फ्रैंक। लेकिन उस पॉइंट तक, ये वो पॉइंट है, इस पॉइंट तक आने के लिए एक गैप है। इस गैप को पूरा करने के लिए जो ऑब्वियसली वल्नरेबल सेगमेंट्स हैं वो तो नहीं इसको सस्टेन कर सकेंगे, तो उनको मदद करने की कोशिश की गई है। अभी फॉर एग्जांपल थोड़ा सा अगर मैं ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में बात कर लूँ कि अमेरिका में 2 ट्रिलियन का स्टिमुलस इस वक्त किया गया है, सुनने में आ रहा है कि और स्टिमुलस भी आने वाला है। हम उस क्वांटम में हम सोच भी नहीं रहे और ना हमें सोचना चाहिए, बट हमने अपना जो हम कर सकते थे आई बिलीव वो किया है। अब वो अभी से देखिए थिंग्स टेक टाइम, आई होप एंड प्रे कि जो हमारी वल्नरेबल सोसाइटी है वो सर्वाइव कर ले और ठीक से करने। जावेद अबाई साहब, सर आपसे जानना चाहूंगे, ये फहीम सरदार साहब इकोनॉमिस्ट से वो कह रहे हैं जो हम अमेरिका जितने वसाइल नहीं, इन्होंने $2 ट्रिलियन $2.2 ट्रिलियन का स्टिमुलस पैकेज दिया, दूसरे की आमद की शरीद है, पाकिस्तान ने $8 अरब का दिया है। तो हमारे पास तो फिस्कल स्पेस नहीं है, जो आप कह रहे थे कि लोगों को तनख्वाहें भी जाती रहें, दिहाड़ीदार कभी जो है वो टेक केयर की जाती रहे, कुछ ना कुछ साथ कुछ चलाना होगा, और कोई वायर मीडिया नजर नहीं आता। जावेद अबाई साहब, सिर्फ लॉकडाउन जो है वो मसले काल लेंगे, लॉकडाउन तो सिंध ने सबसे ज्यादा किया, सिंध में उतने ही केसेस की तादाद ज्यादा है। और अभी आप ज़ैनब मार्केट का भी ज़ैनब मार्केट को भी सील कर दिया गया जी, SOPs भी फॉलो किए थे उन्होंने।
دیکھیں میری بات میں جو کہہ رہا تھا وہ نعمان وزیر صاحب کیونکہ بہت فیکٹ فگر میں بات کرتے ہیں اس پہ بھی بات کی جا سکتی ہے. میں یہ کہہ رہا تھا کہ میں نے لاک ڈاؤن کا فیصلہ نہیں کیا تھا, پرائم منسٹر پاکستان نے کیا تھا. اس وقت کیسز بہت کم تھے, اس وقت آج کی پوزیشن نہیں تھی, اس وقت مواد بہت کم تھی. انہوں نے یہ فیصلہ اسی لیے کیا گیا تھا اور میں سمجھتا تھا کہ ٹھیک فیصلہ ہے کہ وہ چاہتے تھے کہ جو سوشل ڈسٹینسنگ ہے وہ زیادہ رہے تاکہ لوگ زیادہ نہ جائیں, لوگ کراؤڈڈ پلیسز پہ نہ جائیں تاکہ یہ پھیلے نہ. اسی لیے میرا خیال ان کا مقصد تھا. جی میں کہتا ہوں کہ اب چونکہ یہ زیادہ پیک کی طرف جا رہا ہے تو انہوں نے چیزیں کھول دی. میرا آبجیکشن یہ تھا کہ یا تو آپ پہلے دن سے یہ کرتے ہی نہ, وہ جو اکانومی آپ کی چاہ رہی تھی وہ معاملات چاہ رہے تھے کیونکہ اس وقت آج والا ماحول نہیں تھا. آج خوفناک ماحول سے گزر رہے ہیں ہم. آج 2000 آدمی ہمارا روز کا انفیکٹ ہو رہا ہے. اس وقت زیادہ سے زیادہ 10 سے زیادہ 15 سے زیادہ لوگ نہیں ہو رہے تھے. اس وقت آپ نے مکمل لاک ڈاؤن رکھا, اس کا فائدہ ہوا. جب یہ اپنے کلائمیکس کی طرف جا رہا ہے, انفیکشن بہت زیادہ بڑھ رہی ہے, اموات زیادہ ہو رہے ہیں اور اس وقت آپ نے پورا پاکستان کھول دیا ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ ہمارے ملک کا یہ رواج ہے کہ جب بھی عید آتی ہے, کوئی تہوار آتا ہے, لوگ مارکیٹ کی طرف زیادہ تیزی سے رخ کرتے ہیں. اب مجھے خدشہ یہ ہے, اللہ کرے میرا خدشہ ٹھیک نہ ہو, اللہ کرے یہ نعمان وزیر صاحب بیٹھے ہوئے پشاور میں, اگر یہ دل سے ہاتھ رکھ کے بیٹھے کہ پشاور میں کیا سچویشن اس وقت پیدا ہو رہی ہے, کیا کوئی آدمی ایس پی پشاور میں اس وقت جو ہے وہ اڈاپٹ کر رہا ہے, کیا کوئی جو ہے حکومت کی جو ڈائریکشن تھی یا انسٹرکشن تھی وہ کوئی آدمی کرے. اگر فہیم صاحب نے کہا ہے کہ دنیا میں جس طرح ممالک میں اگر لوگ جرمنی کی طرح پاکستان میں ایس او پی فالو کرتے, اپنا احتیاط کرتے, ماسک پہن کے جاتے, کراؤڈڈ پلیسز پہ نہ جاتے, تو یہ بات بالکل ٹھیک تھی. لیکن میں کہتا ہوں کہ پچھلے 2 دنوں میں جس تیزی کے ساتھ مارکیٹوں میں میں رش دیکھ رہا ہوں, میں خود آج واپس آ رہا ہوں, مجھے خوف آتا ہے. اللہ کرے میری بات غلط نہ ہو, ٹھیک ہے, کل اتنا زیادہ انفیکشن ہو جائے, ہمارے ہاسپٹل کی پوزیشن بالکل ٹھیک نہیں ہے, ہمارے پاس وینٹیلیٹر موجود نہیں ہے, ہمارے اسپتال کی پوزیشن ان سے زیادہ بہتر پہنچ جاتا ہے, ٹیسٹنگ کی پوزیشن ابھی تک ہمارے پاس زیادہ نہیں ہے. اگر ہمارے کیسز زیادہ بڑھ گئے, اللہ نہ کرے جو, تو پھر نہ حکومت قابو کر سکے گی نہ یہ اکانومی قابو کر سکے گی, بہت بڑا ڈیزاسٹر ہو جائے گا. میرا یہ آرگومنٹ ڈیولپ کر رہا تھا کہ مہربانی کر کے آپ دل کو ضرور کھولیں, یہ غریب لوگوں کے لیے بھی ہونا چاہیے, اکانومی بھی ضرور کھولنا چاہیے, لیکن کسی ایسی آگ میں اس قوم کو نہ دھکیل دینا کہ ہم سارے چاہ کے بھی باہر نہ نکل سکیں. یہ نعمان صاحب, یہ میرا جی نعمان صاحب, یہ آرگومنٹ ہے جاوید عباسی صاحب نے جو انہوں نے اس بات پہ بلڈ کیا ہے کہ انہیں خدشہ ہے کہ انفیکشن ریٹ کہیں حد سے زیادہ نہ بڑھ جائے. دیکھیے اس طرح نہیں ہے انوار, یہ آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ کے پاس جو اکوپمنٹ ہے, ہاسپٹل ہے, آپ کی کتنی کیپیبلٹی ہے کتنے مریضوں کو ہینڈل کرنے کے لیے, اور اس کیپیبلٹی یہ آپ نے اس کو بھرے رکھنا ہوتا ہے, 90% اس کو بھرے رکھنا ہے. یہ ہمارا 3-4 ہزار کیسز پر ڈے آئے نا, اس کو ہم ہینڈل کر سکتے ہیں. ابھی بھی ہمارا فل وینٹیلیٹر کی بات کی, وینٹیلیٹر ہمارے پاس 180 وینٹیلیٹر آپریٹ ہو رہے ہیں اور 4000 کی ہمارے پاس پروویژن ہے. تو یہ بیک اپ اویلیبل ہے, این ڈی ایم اے کے پاس اویلیبل ہے. ابھی تک وینٹیلیٹر سے پورے نہیں بھرے, بہت کم بھرے ہوئے, اللہ نہ کرے. جی تو آپ نے دیکھیں نا, اگر 12 جو ہرڈ امیونٹی کی بات کرتے ہیں وہ بن جاتی ہے, کرتے نہیں ہے. تو آپ یہ ہرڈ امیونٹی جو الٹیمیٹلی جو, لیکن برطانیہ نے سر یہ فیصلہ کر کے بہت پچھتایا, ہرڈ امیونٹی کا فیصلہ کیا جو برطانیہ نے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ کے کیسز 3-4 ہزار پر ڈے آنی چاہیے. اگر اس سے زیادہ آنا چاہیے, جانا شروع ہو جائیں گے تو آپ کو پھر لاک ڈاؤن کرنا پڑے گا. ایس او پی کے جات بالکل صحیح کہتے ہیں, ایس او پی کے کوئی جو آرگنائز سیکٹر ہے وہ کر رہا ہے. اس کے سوا اگر آپ مارکیٹ میں کہیں بھی پھرے, پشاور میں کہتے پھرے, میرے خیال میں 5% لوگوں نے بھی ماسک نہیں پہنا ہوا. چائنا میں جرمانہ ہے, ملکوں میں جرمانہ ہے. نعمان صاحب آپ سے کوشچن کرتا ہوں نعمان صاحب سے, جی مہربانی کر کے اجازت کریں. جی جاوید صاحب, صرف اتنی ریکویسٹ ہے کہ اگر جو میری بات, اللہ کرے میری بات غلط ثابت ہو, اگر میری بات ٹھیک ثابت ہو گئی اور آج سے 10 سے 15 دن بعد پرائم منسٹر صاحب نے پھر لاک ڈاؤن لگا دیا اور کیسز اتنے زیادہ بڑھ گئے, اس کی ذمہ داری پھر کون اٹھائے گا؟ پھر نعمان صاحب کو اس پروگرام میں بلانا, پھر یہ ذمہ داری اٹھائیں گے کہ ان کے فیصلے کی وجہ سے غلط فیصلے کیوں ہوا ہے. اور اگر میری بات غلط ہوئی تو میں تو معافی مانگوں گا, لیکن اگر یہ 15 دن بعد یہ لاک ڈاؤن دوبارہ سخت کرے گی لیکن اس وقت کیسز ان کے بعد سے باہر نہیں نکل جائے گا, تو کیا وہ فیصلہ ٹھیک ہوگا؟ یہ میں آپ کو جواب دیتا ہوں. جی پہلی بات یہ ہے کہ جاوید صاحب, میں آپ کو کہتا ہوں, ایک تو سب سے پہلے اسمارٹ لاک ڈاؤن کا کانسیپٹ آپ کو کلیئر ہے. اسمارٹ لاک ڈاؤن ہوئیں گے, ویسے ہوئیں گے علاقے سیکٹر جو یونین کونسلز محلے, اس قسم کے آپ کے اسمارٹ لاک ڈاؤن ہوئیں گے. دوسری بات, بالکل لاک ڈاؤن ہوگا, آئندہ بھی ہوگا, بالکل ہوگا. اگر یہ کیسز بڑھیں گے پھر ہوگا,
پھر ایز آؤٹ ہو جائے گا, پھر مہینے بعد پھر لاک ڈاؤن ہوگا. یہ اس طرح چلتا رہے گا, اس طرح چلتا رہے گا. یہ تو اسٹریٹجی ہے. انوار صاحب آپ کی اجازت سے میں ایک سوال کرنا چاہوں گی. جاوید صاحب, جس طرح سے آپ فرما رہے تھے کہ لاک ڈاؤن ابھی نہیں ہونا چاہیے تھا, ایز نہیں ہونا چاہیے تھا, اسٹرکٹ لاک ڈاؤن چلتا رہتا عید تک, یہ تو ہو گئی تجاویز. اگر ہم لاک ڈاؤن حکومت نہیں کھولتی, جس طرح سے ہم غریب طبقے کی بات کر رہے ہیں, مزدور طبقے کی بات کر رہے ہیں, ہم دہاڑی دار لوگوں کی بات کر رہے ہیں, ان کے لیے پھر کیا اسٹریٹجی ہوگی اگر اسٹرکٹ لاک ڈاؤن ہی رہے؟ لوگوں کی مالی حالت, معاشی حالت بہت ابتر ہو گئی ہے, ہمارے نچلے طبقے کی خاص طور پر. تجاویز کیا ہیں آپ کے پاس؟ پھر ہونا کیا چاہیے تھا؟ یہ بڑی اچھی بات آپ نے کی ہے. دیکھیں ہمارے پاس یہ چوائس نہیں تھی. سب سے بہترین چوائس تو یہی ہے جو فہیم صاحب بھی کہتے تھے اور نواز صاحب نے بھی پہلے کہا تھی, اور میں بھی ایگری کرتا ہوں کہ اللہ کرے کہ یہ معاملہ نہ ہوتا. یہ ساری دنیا میں پھیلا, یہ میں پی ٹی آئی کی حکومت کی وجہ سے نہیں کر رہا, اور دنیا کی مضبوط جن ملکوں کی اکانومی تھی وہ بھی اس کو ہینڈل پوری طرح ابھی تک نہیں کر سکے. فیصلہ کیا کرنا تھا؟ فیصلہ ہم نے کرنا تھا کہ ہم نے زندگیاں بچانی ہیں, موت سے لوگوں کو کھلانا ہے, یا کچھ دیر ہم نے اس کو زیادہ بڑھ کر اس کو خوفناک صورتحال سے اپنے آپ کو نکال لیں. اس میں کوئی شک نہیں کہ ہمارے غریب ملک ہے, اس میں کوئی شک نہیں کہ ہمارا جو دیہڑی والے لوگ تھے وہ صرف ڈے ویجز ہیں, لوگ آتے تھے کاروبار کرتے تھے. ہم نے حکومت سے ریکویسٹ کی تھی کہ جتنے بھی ریسورسز ہیں حکومت کے, جو ڈیولپمنٹ کے پیسے ہیں, باقی کسی چیز کے لیے آپ نے پیسے رکھے ہوئے ہیں, اور جو پیسے رکھے ہوئے مہربانی کر کے ان کو ڈائیورٹ کروائیں, اور جتنا ممکن ہو سکے آپ ایک میکنزم بنائیں اور لوگوں کو تک پیسہ پہنچنا چاہیے. جن فیکٹریوں میں, جن دکانوں میں, جن بزنس مین میں, جن جو ہمارے انسٹیٹیوشن ہے, ٹیچنگ انسٹیٹیوشن, ان لوگوں کو میک شور کریں, اس کمپنیوں کے وہ لوگوں کو جو ہے ان کو جاب سے نہ نکالیں, ان کو تنخواہ دیں. حکومت ان کے لیے کوئی پیکیج اناؤنس کرے کچھ ہی دنوں میں جو ممکن طریقے سے جو کر سکتا ہے, تاکہ ڈیلی ویجز پہ. اور اس کے علاوہ مخیر اجراء, پاکستان ایسا دنیا کا واحد ملک ہے الحمدللہ, اس کے لوگ بڑی مدد کرنے کے لیے ہمیشہ تیار ہوتے ہیں. ابھی تک بڑا لوگ باہر نکلیں, حکومت ان کو بھی ساتھ نکالے. اگر لاک ڈاؤن اس وقت مکمل ختم کر دیں جس وقت آپ کے پاس انفیکشن ریٹ بڑھنا کم ہو جائے, اموات کم ہونا شروع ہو جائیں, آہستہ آہستہ اس کو آپ ایز کرنا شروع کر دیں. لیکن اس صورتحال میں اکانومی تو نہیں چلے گی, لیکن لوگوں کو آپ اس طرف پہنچا دیں گے. اب انہوں نے لاک ڈاؤن شاید لگا دیں, پھر اس وقت مجھے ڈر یہ ہے کہ ہمارے آپ نقطہ آپ یہ سامنے لے کر آئے. میں جی ابھی صاحب, فہیم سردار صاحب آپ سے جاننا چاہوں گا. ظاہر بات ہے اپوزیشن کے کہہ رہے ہیں کہ حکومت پیکیجز لے کر آئے, اور ظاہر بات ہے حکومت کے جو وسائل ہیں, اپنے وسائل میں رہتے ہوئے بہت سے پیکیجز لے کر آئے بھی ہیں. اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے بہت سی سہولتیں دی ہیں. اس کے علاوہ 12,000 روپے کا احساس ایمرجنسی کیش پروگرام ہے. پھر جو بے روزگار ہوئے ہیں, جس کے جاوید عباسی صاحب اشارہ کر رہے ہیں کہ جو لوگ کرونا کے آنے کی وجہ سے بے روزگار ہوئے, اس حوالے سے بھی ایک پیکیج سامنے آئے, وہ بھی 12,000 روپے کا ہے. میں اور اب QQT جو ہے TTQ, ٹیسٹ ٹریک اینڈ کوارنٹائن کی پالیسی, اور وہی اسمارٹ لاک ڈاؤن, اسی کے تناظر بھی کیا بھی جا رہا ہے. آپ سے میں جاننا چاہ رہا ہوں, کیا ری اپروپریشن آف پرائرٹیز ہونی چاہیے؟ کیونکہ بجٹ میکنگ پروسیس بھی شروع ہو چکا ہے, جس طرح جاوید عباسی صاحب کہہ رہے ہیں. کیونکہ نعمان وزیر صاحب کے نقطے سے میں بالکل متفق ہوں کہ اب یہی لائف سٹائل رہے گا, اسمارٹ لاک ڈاؤن, ایز ڈاؤن, لاک ڈاؤن, ایز ڈاؤن, اسی طرح ہمیں چلنا ہوگا. کیا ری اپروپریشن آف پرائرٹیز ہونے چاہیے بجٹ میکنگ پروسیس پہ؟ دیکھیں سچویشن ہوگی اسی کے حساب سے چلنا پڑے گا, کیونکہ آپ کی جو آپ کے سامنے جو آپشنز ہوتی ہیں اسی میں آپ نے اسی میں ہوتا ہے, یا تو آپ کوئی نیا آپشن کریٹ کر سکیں. جی ابھی اس وقت کوئی ملک نہیں ہے دنیا میں, ناٹ اے سنگل کنٹری, چائنا انکلوڈیڈ, جن کا کوئی لاس نہ ہوا. میں صرف لاس کی بات کر رہا ہوں, اپرچونٹی لاس کی میں بات نہیں کر رہا. جو بجٹ ابھی ہو رہا ہے, ہمیں بھی خبر مل رہی ہے کہ بجٹ کی وہ ابھی ڈبیٹ شروع ہو چکی ہے, ڈسکشن شروع ہو چکی ہیں, اور اس کے اندر کام شروع ہو گیا. دیکھیں میرا خیال ہے, اٹ از مائی پرسنل اوپینین, کہ ریسٹرکچرنگ ہوگی بجٹ میں, کیونکہ اتنا کیٹیکلزمک قسم کا ایونٹ ہے یہ جو ڈیزیز کا پھیلنا, کہ کوئی اس بلیک سوان کو تو کوئی سوچ بھی نہیں رہا تھا کہ آپ کی ہر چیز ہل گئی, آپ کی سوسائٹی, ڈیموگرافی, آپ کی اکانومی, آپ کی سوشیولوجی, آپ کا ٹریول, آپ کے انٹرٹینمنٹ, بزنس, سب کچھ ہل گیا. سو آئی تھنک اٹ از اونلی سیف ٹو سے کہ آپ کی بجٹ میں بھی شاید کوئی چینجز آئیں, اور وہ موسٹ پرابلی لانی پڑیں گی, کیونکہ اتنا کچھ چینج ہو چکا ہے, اتنا کچھ بدل چکا ہے. پاکستان کے فائدے میں جو چیز جا رہی ہے میں اس کا بھی پھر ذکر کرتا چلوں. جی پلیز. شکر ہے کہ آئل کی پرائس کم ہوگی ہے, تو آپ کا جو ایک وہ سیونگ ہوتی ہے نا, جو تقریباً ہمارے حساب سے $5 to $7 بلین کی پر اینم سیونگ ہوگی انشاءاللہ, وہ آپ کی سیونگ ہو رہی ہے. ساتھ ہی جو ڈیٹ ریشیڈولنگ جو ہو رہی ہے G20 کی طرف سے, اور ورلڈ بینک اور IMF کی طرف سے جو باتیں چل رہی ہیں, ADB کا آئی تھنک ابھی کنفرم نہیں ہے,
کہ وہ بھی بات چل رہی ہے. تو ہوپ فلی ہمارے جو ڈیٹ کی طرف سے جو ایک سب سے جو بڑا ہمارا خرچہ جو ہوتا ہے ڈیٹ کا انشاءاللہ تعالیٰ وہ تھوڑا آگے چلا جائے گا, ریسٹرکچر ہو جائے گا, تو اس میں ایک فسکل اسپیس انشاءاللہ کچھ نہ کچھ ڈیولپ ہو جائے گی. میں نہیں کہہ رہا کہ سولوشن آ گیا ہے, نہیں ہے, میں نے نہیں کہا ایسی بات. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ تھوڑی سی پازیٹیوٹی جو ہے ان کا بھی ذکر کرنا ضرورت ہے کیونکہ ہم فیکٹس پہ بات کر رہے ہیں. سو شاید کوئی چینجز آئیں اور آپ کی فسکل ریکوائرمنٹس بھی ہیں, فسکل اسپیس بھی بن سکتی ہے. بالکل. فہیم صاحب, آنے والے بجٹ میں ہم یہ بھی ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ صحت کے شعبے کو بھی خاص اہمیت دی جائے گی, کیونکہ اس پینڈیمک کے بعد پوری دنیا نے یہ ریئلائز کیا ہے کہ صحت کے شعبے کو مزید مضبوط, مزید منظم بنایا جانا چاہیے. تو کیا یہ اس بجٹ میں پرائیورٹی پر ہوگا صحت کا شعبہ بھی؟ اور ہونا چاہیے, ہونا بھی چاہیے جی. اور دیکھیں اس کو ایک اور اینگل سے دیکھیں کہ آئی تھنک اگر مجھے وہ اعداد و شمار صحیح یاد آ رہے ہیں کہ ایک انٹرنیشنل ایسٹیمیٹ ہوا تھا, معذرت میں نام بھول رہا ہوں اس ایسٹیمیٹ کا, کہ اگر $1 وہ خرچتے تھے ہیلتھ پہ تو اس کے جو بینیفٹس تھے وہ تقریباً $120 کے قریب تھے. یہ ایگزیکٹ فگر جو ہے مجھے یاد نہیں آ رہی, بٹ کافی ملٹیپلائر افیکٹ آتا ہے ہیلتھ پہ. لیکن سیدھی سی بات ہے کہ اگر میں فہیم اگر بیمار ہو رہا ہوں تو میں کام نہیں کر سکتا, تو وہ تو ڈیلی ریونیو تو رک گئی, ڈیلی ٹیکس بھی رک گیا, ڈیلی جو ملٹیپلائر افیکٹ ہے وہ رک جاتا ہے. تو اگر ہیلتھ پہ توجہ ہوگی تو آپ کا اس کا کافی بہتر افیکٹ آتا ہے. ٹھیک ہے. میں نعمان صاحب آپ سے زیادہ چاہوں گا, چونکہ ظاہر بات ہے بجٹ میکنگ پروسیس بھی شروع ہو چکا ہے اور آپ کا ایک بیک گراؤنڈ ہے, آپ کا پس منظر ہے, آپ اس پروسیس کا حصہ بھی رہتے ہیں. ہمیں اپنی ترجیحات کو تھوڑا سا اثر نو طے کرنا ہوگا. موجودہ مالی مشکلات, کچھ مالی جسے کہہ رہے ہیں گنجائش پیدا ہونے کی بھی امید ہے. G20 ممالک کی جانب سے جو فیصلہ کیا گیا ہے کہ زر اصل اور جو سود ہے وہ 1 سال کے لیے نہیں دینا ہوگا. پاکستان سمیت 76 ممالک کو. پھر IMF کی جانب سے 1 ارب 39 کروڑ ڈالر جو ہے وہ بھی ہمیں موصول ہوئے ہیں. ایشین ڈیولپمنٹ بینک کی جانب سے بھی بات ہو رہی ہے. وزیر اعظم صاحب نے جو ترقی یافتہ ممالک ہیں ان سے بھی گفتگو کی ہے. تو مالی گنجائش بھی پیدا ہوگی, مالی مشکلات بھی لوگوں کی ہے, پسے ہوئے طبقات بھی ہیں, کرونا وائرس بھی ہے. اس سارے پروسیس میں ہم نے بجٹ میک کرنا ہوگا. اثر نو ہمیں کچھ نظر ثانی کرنی پڑے گی اپنی ترجیحات پہ. لیکن میں آپ کو تھوڑا سا فگر کلیئر کروں جاوید عباسی صاحب کو بھی, کہ آپ نے بات کی $2200 بلین US نے دیا اس کورونا کے افیکٹ کو کاؤنٹر کرنے میں. ہم نے $8 بلین یعنی کچھ 1200 بلین ہم نے پاک روپیز نے دیا. 1200 بلین. جی آپ کو پتا ہے کہ پاکستان کی ٹوٹل ریونیو کلیکشن کتنا ہے؟ 5200 کا ایسٹیمیٹڈ ہے. اس سال اور بھی گر جائے گا, 5000 سے بھی کم ہو جائے گا. اس میں سے 1200 ہم نے ادھر دے دیا. آپ ایک غریب ملک ہیں, آپ اس اینگل سے سوچیں کس طرح آپ چلیں گے آگے. تو یہ میں تو آپ کو اس طرح ابھی آپ ہیلتھ کو دیتے ہیں, اللہ کا شکر ہے جو بھی اس کو سمجھ لیں کہ اس کی کورونا کی نہ کوئی خاص ٹریٹمنٹ ہے, اس کے اندر بس امیونٹی بلڈ اپ کرنی ہے, دیسی ٹوٹکے ٹائپ ہے, اس سے بھی کچھ ہو جاتا ہے. کوئی ریمڈیویر دوائی ہے یہ آ جائے گی, کچھ اور کلوروکوین ہو جائے, ایسے اور کچھ چیزیں دوائیاں کچھ ایسی جو پروون فیکٹ نہیں ہے وہ کوئی دوائیاں ہیں, کوئی ٹریٹمنٹ ہے پرون لٹانا سیدھا, اس کے کوئی اور 2-4 ایسے ٹریٹمنٹ ہیں, ناٹ ویری ایکسپینسو ٹریٹمنٹ, لیکن تھوڑا خرچہ ہوگا. لیکن میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ ہماری معیشت کی حال, ہماری اکانومی جو فسکل ہمارے اسپیس ہے وہ ہے ہی نہیں ہمارے پاس کوئی خاص. 1200 بلین سے زیادہ کتنا 1500 کر دیں یا 1600, بہت اور چیزیں. یہ جو ہمیں گنجائش مل رہی ہے وہ حوالے سے سوال تھا کہ جو ہمیں اگر ہمیں اپنے سود اور زر اصل نہ دینا پڑے. وہ آپ نے ہمارا دیکھیں نا 1.3 بلین ہمارا IMF نے ہمیں ادھر امیڈیٹلی ہمیں ریلیز کیا, 1.3 بلین کا دیا ڈالرز کا, وہ ہمارے پاس آیا. پھر کچھ IMF, ورلڈ بینک, ایشین ڈیولپمنٹ بینک, G20, کوئی بائی لیٹرل, ملٹی لیٹرل, یہ سارا ملا کر ہمیں کوئی 12 بلین کا ہمیں ایک ملے گا, آپ کو اسپیس مل رہا ہے. 12 بلین ڈالر نا, 12 بلین ڈالر کا اسپیس ڈفرنٹ مل رہا ہے. 12 بلین جسٹ ان کمپیریزن, مطلب ہمارا کوئی 8-9-10 بلین کا ہمارے ریزروز ہوتے ہیں, تو 12 بلین یہ ہو جائے گا. اس کی وجہ سے آپ نے دیکھا ڈالر میں کیا کیا, ڈالر 165 سے 160 پر 159 پر آ گیا. میں ایک بات اور بتاؤں آپ کو انوار, کہ بہت افسوس ہے کہ یہ کورونا آیا دنیا بھر میں آیا, پاکستان کی بہت افسوس ہے, لیکن میں ایک بہت بڑی سلور لائننگ دیکھ رہا ہوں. اس کی وجہ سے ہمارا جو فروٹ کی قیمت گری ہے, ورنہ شاید آپ کو پتا ہے 70-80 روپے پر لیٹر پہ چل رہا تھا, آج کیا ہے 40. آپ کا جو ہمارا جو RLG آتی ہے, RLG گیس جواہد بھائی صاحب,
वो हमारा 13.38 ब्रेंट क्रूड के साथ लिंक है। ब्रेंट क्रूड की कीमत, ब्रेंट क्रूड कितना हो गया, $70 से गिरकर आ गया, आज $29 पर चल रहा है ब्रेंट क्रूड। आपकी RLNG जो इंपोर्ट करते हैं गैस, वो आपकी गैस, आपकी पाइप गैस जो आप पाकिस्तानी गैस, उससे भी सस्ती हो जाएगी। इसकी वजह से क्या होना है, बिजली सस्ती हो जाएगी, IPPs जो हमारे बिजली बनाने वाले कारखाने हैं वो सस्ती बिजली बनेगी, सस्ती गैस बनेगी, एक्सपोर्ट बढ़ेगी। तो मुझे तो बड़ा अच्छा नजर आता है कि एक्सपोर्ट बढ़ेगी, हमारी इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन शुरू हो जाएगी, जो चीज हम इंपोर्ट करते हैं वो पाकिस्तान में बननी शुरू होगी, रोजगार लोगों को मिलना शुरू हो जाएगा। हुकूमत ने एक और बहुत अच्छा एक्शन लिया, हमारे स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेज है, 186 स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेज है, उनको ऑटोनमस कर दिया। जो मैं बार बार पिछले 5 सालों से जावेद भाई साहब की हुकूमत में भी कहता था, ये तो हमें खा गए, ये 1300 बिलियन ये हमसे खा जाते हैं हर साल, ये इनको हम तो वो देना पड़ता है, सब्सिडी देनी पड़ती है। ऑटोनॉमी से नहीं खाएंगे 1300 अरब रुपए जी, ऑटोनॉमी मिलने से अब नहीं खाएंगे। स्टेट पाकिस्तान स्टील मिल, PIA, फलाना फलाना रेलवे, इन सबको देते थे। ये जब ऑटोनॉमी आपने बना दी, इन्होंने अपने पैरों पर खुद खड़ा करना पड़ जाएगा। इशरत हुसैन साहब ने ब्यूरोक्रेसी में जो चेंजेस ला रहे हैं, प्रोफेशनलिज्म आ गया है। हर सेक्टर का DMG अफसर नहीं होगा कि कमिश्नर है तो सेक्रेटरी एनर्जी भी है तो सेक्रेटरी हेल्थ भी है, हर स्पेशलिटी का अपना अपना DMG ग्रुप अफसर होगा। ये चीजें हम देख रहे हैं जो पिछले 70 साल में पाकिस्तान में नहीं हुई। ऊपर से ये हमारे ये इंपोर्टिंग कंट्री, क्रूड इंपोर्टिंग कंट्री है, जितने भी क्रूड इंपोर्टिंग कंट्रीज है सबको बहुत एक स्टिमुलस। ये जावेद भाई साहब ये सिल्वर लाइनिंग देख रहे हैं, नुमान वजीर साहब कह रहे हैं कि ये एक जिसे कहते हैं उम्मीद की किरण है कि, और सही बात है, तेल की मसनूआत आलमी मंडी में बहुत गिरा है, उसका पाकिस्तान में भी फायदा हुआ है और जो है वो पेट्रोलियम प्राइसेस में कमी आई है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कहना है कि पूरे साउथ एशिया में, सब कॉन्टिनेंट में सबसे चीप ऑयल इस वक्त पाकिस्तान में बिक रहा है और ये हकीकत पर मबनी है। साथ में उन्होंने कहा कि बिजली सस्ती हो जाएगी, RLNG की कीमत में कमी आएगी तो और एक्सपोर्ट्स हमारी बढ़ सकती हैं। आप इसको किस तरह देखते हैं, ये जो उम्मीद की किरण इनको नजर आ रही है, आपको भी नजर आ रही है? नहीं, ये बहुत अच्छी पिक्चर खींची है नुमान वजीर साहब ने, और ये बड़े बिजनेसमैन और बड़े अच्छे आदमी हैं। मुझे वो बात याद आ गई कि नई नई इनकी हुकूमत आ रही थी तो इनसे भी उसी वक्त मेरी मुलाकात हुई तो मैंने इनसे कुछ बातें पूछी, तो इनफैक्ट इन्होंने मुझे उस वक्त भी इस तरह की एक पिक्चर दिखाई थी। इन्होंने कहा था कि आप लोग गलत थे, आप चले गए, ये डॉलर की बारिश होने वाली है, दुनिया सारी का बिजनेसमैन जो आने वाला है, बहुत बड़ा बिजनेस हमारा बढ़ेगा। रेवेन्यू के बारे में मैं उनको भी कहा था कि कलेक्शन आपकी नहीं होगी। इन्होंने कहा कि अब हम इस जो FBR को है वो करेंगे और इंशाल्लाह इसमें से डबल रेवेन्यू जो है, हमेशा डबल होता था, इस दफा नहीं हो सका। इन्होंने कहा कि कलेक्शन बहुत ज्यादा होगी, लोग टैक्स बढ़ा देंगे, लेकिन वक्त ने साबित किया कि वो कोई चीज उस वक्त ठीक नहीं निकली आज तक। हल्ला करें कि आइंदा कुछ ठीक हो जाए, यानी आप पिछले सालों का अंदाजा कर लेंगे रेवेन्यू कलेक्शन की और इस दफा का अंदाजा कर लेंगे महीनों में कितनी कलेक्शन हुई है, तो आपको इन चीजों का अंदाजा हो जाएगा। ये जो बात कह रहे हैं, मुमकिन है कि हम इस कोरोना से बाहर निकल जाएं, अगर वो बम जो बच जाएंगे इस मुल्क के अंदर, उनके लिए तो शायद ये कोई नई पिक्चर जरूर होगी। मैं इस वक्त ये मामला देख रहा हूं कि जो अभी एक तूफान आया हुआ है, हम इस तूफान से अपने आप को किस तरह निकले। अगर एक बिल्डिंग जल रही हो और बिल्डिंग के अंदर कोई लोग बैठ रहे हों और वो बाहर ना निकले और ये तसल्लीदार रह रहे हों कि इससे अगर हम बच जाएंगे और बच जाएंगे तो माहौल बड़ा ठीक हो जाएगा। भाई साहब, तूफान तो पूरी दुनिया में आया हुआ है ना सर, सिर्फ पाकिस्तान में तूफान तो पूरी दुनिया में आया है सर। सारी दुनिया की इकानमी जो है वो रिसेशन की तरफ गई हुई है, बिल्कुल ठीक है, मुमकिन है इससे भी नीचे चली जाए। अल्लाह करे कि हमारे हालात बहुत अच्छे हों, हम सबकी ख्वाहिश है कि बहुत बड़े अच्छे हों, लेकिन इस हुकूमत की जो पॉलिसीज है, मौजूदा पॉलिसियों में भी अभी देख रहा हूं, जो पिछले 1-2 साल के अंदर मैंने देखी है, मुझे किसी चीज में अभी तक कोई बेहतरी नजर नहीं आई है। मैं उसको अगर बेस बना के बात करूं, आज ये नुमान साहब की बड़ी अच्छी ख्वाहिश है, इन्होंने कोई बड़ी अच्छे फिगर दिए हैं। अल्लाह करे कि कोरोना से हम निकल जाएं और पाकिस्तान के अल्लाह बहुत चले हम इंतजार कर लेते हैं, बजट आने में भी ज्यादा वक्त तो नहीं रहा, तो नहीं देखे बजट में क्या आना है। इन्होंने कल ये पहले 3 महीने के अंदर अंदर होना चाहिए था, इन्हें अपना जो फाइनेंस कमीशन था उसका तकर्र करना चाहिए था, इन्होंने कल उसका किया है। आपने पता है ना, आज उसका नोटिफिकेशन सामने आया है। अब नुमान साहब से पूछेंगे प्रेसिडेंट साहब ने इतने अरसे बाद ये वो काम थे जो शुरू से करने चाहिए थे, चीजों को देखनी चाहिए थी। अभी बजट को पेश करने में कितने दिन रह गए, 9 को बजट आ जाएगा, उससे पहले एक मीटिंग में इनकी आपस में जो कमीशन बनाना है उसकी नहीं हो सकेगी। तो कुछ चीजें थी जो भाई साहब कोई सजेशन तो दे, बजट में क्या किया जाए ये भी तो बताए ना। देखे ना, वो तो आज भी शफकत महमूद साहब कह रहे थे कि कोरोना के खिलाफ लड़ रहा है, लेकिन अपोजिशन जो हुकूमत से लड़ रही है और अपोजिशन का कहना है कि जी हम इकट्ठे होना चाहते हैं, लेकिन हुकूमत सजेशन देना क्या करे, नुमान नजीर साहब को सजेशन दे। आज भी कहते हैं कि मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब है, हुकूमत इनके पास है,
मेहरबानी करके पार्लियामेंट में अगर वो मेहरबानी करके तशरीफ ले आते, अगर सेशन में आते, यहाँ कुछ स्ट्रेटेजी बनाते, कुछ सबको बिठाते और सारी कौम और सारी जमातें और सारे सूबे मिलकर एक कोऑर्डिनेटेड एफर्ट करते। यहाँ हुआ क्या है आपको पता है, नवाज साहब की अभी तक लड़ाई हो रही है कि सिंध ने लॉकडाउन किया तो वो ठीक नहीं था, पंजाब ने किया तो उसमें ये गलतियां थी, मरकज ने ये काम किया। इन चीजों से हमें बाहर निकलना चाहिए। नुमान साहब टुवर्ड्स द एंड जावेद अबाई साहब ने नुकता आम उठाए। अबाई साहब आपने आम नुकता नुमान वजीर साहब इकट्ठा करना है सबको। आप समझते हैं पार्लियामेंट का जो सेशन हो रहा है इससे हम आगे इकट्ठे होकर बाहर निकलेंगे या ज्यादा डिवाइसिव हो जाएंगे, ज्यादा मुनक़सिम हो जाएंगे या मुतफिक हो जाएंगे? देखिए, अपना जावेद अब्बासी साहब ने कहा कि प्राइम मिनिस्टर को चाहिए कि पार्लियामेंट में आकर वो बात सुनिए। मैं तो फ्रैंकली इसमें खफा ना हो जावेद अब्बासी साहब, मैं कल इसलिए सेशन में नहीं गया था, परसों इसलिए नहीं गया था, मुझे पता था यहाँ कोई कॉन्क्रीट डिस्कशन होनी नहीं है, कुछ नहीं निकलना है ऐसी। सॉरी विद ऑल रिस्पेक्ट, आप खुद मेंबर है हाउस के, आप कहते हैं कुछ नहीं निकलना। फिर फोरम कौन सा होना चाहिए जब आप इस फोरम को ही नहीं मानते तो? लेकिन मैं इस फोरम को मानता हूँ। एक एयरफोर्स में हम एक मिसाल देते थे, फर्स्ट डिजर्व देन डिजायर। यू डोंट इवन डिजर्व ये पार्लियामेंट, यू डोंट इवन डिजर्व। जो अपोजिशन वाली जिस तरह बातें करते हैं ना, मड स्लिंगिंग करते हैं, हमारी तरफ से भी होती है। मड स्लिंगिंग तो होनी नहीं चाहिए पार्लियामेंट में। आप कॉन्क्रीट फैक्ट्स पर, जो आप कहते हैं ना, आप बार बार कहते हैं कि फैक्ट्स से बात करता हूं मैं, फैक्ट्स पर बात करें, फैक्ट्स पर डिस्कशन करें। मैं जावेद अब्बासी के घर के बाहर टेंट लगाकर बैठना चाहता हूं कि मुझे अच्छा सजेशन दे कि मैं ये कोरोना के खिलाफ किस तरह मईशत को किस तरह बेहतर करूं। ये जो बात कहते हैं डॉलर की खराबी हमारी हुकूमत जो भाई, इनकी हुकूमत ने, मिफ्ता साहब ने डॉलर को फ्लोट किया था, हमने उसको फ्लोट कर आगे चलाकर ठीक कर दे, जो मईशत ठीक उस वक्त जो थोड़ी बहुत ठीक उस तरह हुआ। लेकिन पार्लियामेंट में अगेन कमिंग बैक, पार्लियामेंट में आज तक मैंने रेयरली 10% टाइम देखा है जो एक कंस्ट्रक्टिव पॉजिटिव डिस्कशन होती है कमिटीज में होती तो है। आपका बड़ा पेसिमिस्टिक व्यू है जावेद अबाई साहब। नुमान वजीर साहब तो बड़े मायूस हैं, वो कह रहे हैं बहुत पेसिमिज्म है उनका, तो वो कह रहे हैं कोई अच्छी वो बड़े मायूस हैं। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान भी बड़े मायूस हैं। किसी और चीज को लॉकडाउन इन्होंने नहीं रखा, लेकिन पार्लियामेंट को इन्होंने लॉकडाउन रखा। आप अंदाजा करें कि जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा फोरम है, जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा इंस्टीट्यूशन है, जो मदर ऑफ इंस्टीट्यूशन है, उसमें अगर ये बैठ के फैसले नहीं करते, क्या हम आकर हुकूमत की सिर्फ तारीफ करें? नुमान साहब को कहें कि अपोजिशन का काम होता है कि वो सवाल उठाती है, अपोजिशन का काम होता है कि वो अकाउंटेबिलिटी की बात करती है, अपोजिशन का काम होता है कि वो ओवरसाइट करती है। आप मेहरबानी करके अपने फैक्ट एंड फिगर के साथ हमें समझा के हमें अपने साथ रखें। लेकिन अगर मुल्क का वज़ीर आज़म अभी तक एक दफा सेनेट में आए, आप अंदाजा कर, एक दफा अभी तक सेनेट में आए 2 सालों में, अगर नुमान साहब जैसे जो सीनियर लोग हैं उनको पार्लियामेंट के बारे में उनका ये आज रवैया है, तो फिर तो मैं कहूंगा। नुमान साहब आपका कैसा नजरिया है पार्लियामेंट के हवाले से? मैं अनवार ये कहता हूँ, जावेद अब्बासी कहता हूँ कि पार्लियामेंट हर मुल्क में एक बहुत टॉप का इदारा होता है, जहाँ सारे पहली तो बात है पार्लियामेंट का काम है लेजिस्लेशन करना, ओवरसाइट करना, लेजिस्लेशन करना एंड ओवरसाइट थोड़ा बहुत असमें आ जाता है। लेकिन मैं फिर से वो अपना लफ्ज रिपीट करता हूँ ऑपोजिशन के लिए, फर्स्ट डिजर्व देन डिजायर। पहले तुम बातें कंक्रीट करो, फैक्ट्स पर बातें करो, मड स्लिंगिंग मत करो, और फिर डिजायर कहना है कि ऑपोजिशन की तरफ से सजेशन आने चाहिए, तजावीज आनी चाहिए, सिर्फ तनकीद नहीं होनी चाहिए, और खास तौर पर इस टाइम जब कोरोना से हम सब लड़ रहे हैं। और ये उन्होंने कहा फर्स्ट डिजर्व एंड देन डिजायर। अब ये एप्लीकेबल नुमान साहब पर भी होता है और अब्बाई साहब भी होता है, ये वक्त ही बताएगा। लेकिन हम तो ये तवक्को करेंगे कि वी लुक टुवर्ड्स द पार्लियामेंट, कि वहां से एक पॉलिसी आए और ओवरसाइट भी हो और अच्छी लेजिस्लेशन हो। बहुत बहुत शुक्रिया सेनेटर जावेद अबाई साहब, मैं आपका बहुत मशकूर हूँ कि आपने वक्त निकाला। सेनेटर नुमान वजीर साहब, मैं आपका बहुत मशकूर हूँ, और फहीम सरदार साहब आपका बहुत शुक्रिया कि आपने अच्छी तजवीज़ दी और ठंडे दिल से गर्मा गर्म सियासी बहस से उससे भी आप बहरामंद हुए होंगे। व्यूअर्स, हमारे सेगमेंट का वक्त खत्म हुआ जाता है। इंशाअल्लाह आपसे अब कल मुलाकात होगी। मुझे सैयद अनवारुल हसन और समीना राना को इजाजत दीजिए। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह ने के बाद।